मैंने वाकई में एक ख्वाब देखा था, लेकिन वाकई हकीकत में बहुत खूबसूरत है। आज अगर मैं इस जगह पर हूँ तो जस्ट हमारे पीएम ऑफ द पाकिस्तान की वजह से, क्योंकि एक अच्छे पेरेंट्स का सबसे पहला काम होता है उनकी तालीम के लिए काम करना। मेरे पेरेंट्स नहीं थे, लेकिन शायद मैं दानिश ना होता तो ना पढ़ सकती, क्योंकि बच्चियों को पढ़ाना सबसे मुश्किल होता है। मेरे भाइयों के पास इतने वसाइल नहीं थे कि मुझे पढ़ा सके, लेकिन मैंने हर मोड़ पर यही देखा कि अल्लाह ताला ने मेरे लिए वसाइल पैदा किए हैं, मुख्तलिफ शक्ल में पैदा किए हैं, जैसे आप लोगों के सामने आज, कि मैंने सर को हमेशा एज अ फादर समझा है। मेरी इनसे एक रिक्वेस्ट है, आज मैं इनसे पर्सनली बात करना चाहूंगी माइक से हटकर। तानिया खुद वजीर आजम के पास चल के जा रही हैं, और जैसे तानिया ने कहा, वजीर आजम भी दानिश स्कूल के हर बेटे और बेटी को अपनी बेटी समझते हैं। लेडीज एंड जेंटलमैन, तानिया को प्राइम मिनिस्टर साहब रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। आपकी भरपूर तालियां लेडीज एंड जेंटलमैन। ख़वातीन और हज़रात, ये वो रियल मीनिंगफुल ट्रांसफॉर्मेशन है। ये 60,000 तलबा और तालिबात, 60,000 स्टूडेंट्स स्टडिंग एट दानिश स्कूल। और तानिया ने इस वक्त वज़ीर आज़म से पर्सनली बात कर रही हैं, और वज़ीर आज़म वज़ीर आला को और हमारे सीनियर हुकाम को हिदायत जारी कर रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, ये वो मीनिंगफुल ट्रांसफॉर्मेशन है, ये वो तब्दीली है, ये जो हकीकी तब्दीली जिसकी हम बात करते हैं, ये वो है लेडीज एंड जेंटलमैन। ख़वातीन और हज़रात, तानिया की डायरी आपने देखी और किस तरीके से तानिया ज़िंदगी में आगे बढ़ी, थैंक्स टू दानिश स्कूल, थैंक्स टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। ख़वातीन और हज़रात, दानिश स्कूल में हज़ारों ऐसी कहानियाँ हैं, और उन कहानियों में से चंद ग्लिम्पसेस हम आपके सामने पेश करना चाहते हैं कि किस तरह दानिश स्कूल के स्टूडेंट्स लम्स गए, फास्ट गए, यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब में गए, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज यूनिवर्सिटी में गए, कोई यूवैस में गया। ये बहुत सी कहानियां हैं, लेकिन इन कहानियों में से एक ग्लिम्स, चंद झलकियां, चंद सक्सेस स्टोरीज प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में हम देखना चाहेंगे। यहाँ पे अभी हमने वो तानिया बेटी की बात सुनी, वो सामने बैठी हैं। उनके दोनों वालिदैन इस दुनिया से चले गए, वालिद भी दुनिया से चली गई और वालिदा भी। अंदाज़ा कीजिएगा कि किस तरीके से इस बेटी ने अपने आप को कायम रखा। दानिश स्कूल इस बेटी का वालिद बन गया, वालिद की जगह और वालिदा की जगह दानिश स्कूल ने इसको मुहैया की। और दानिश स्कूल की बदौलत इस बच्ची ने, हु बिकेम डबल ऑर्फन, बचपन में आज इसने एमफिल किया है। एमफिल, अंदाजा करें आप जरा। और एमफिल किया है अंग्रेजी में। कितनी फख्र की बात है हम सब के लिए। बात बढ़ाने से पहले मैं इंतहाई शुक्रगुजार हूँ वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी साहब का और आईजी पंजाब का, कि उन्होंने कौम की इस बेटी तानिया के लिए अभी मुझे ये इनकी तकर्री का ऑर्डर दिया है। बेटी, आपको गवर्नमेंट ऑफ पंजाब में आपको जॉब दे दिया गया। ये आइए। न वालिद है न वालिदा,
اور کس طرح زندگی کے اندھے تھپیڑوں کا اس عظیم قوم کی بچی نے مقابلہ کیا ہے، اور انگلش میں اس بچی نے ایم فل کیا ہے، اور ان کو میں وزیر اعلیٰ پنجاب کا تہ دل سے آپ کا بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یعنی مجھے بھی آپ نے کئی میل پیچھے چھوڑ کے اور محسن نقوی سپیڈ سے آپ نے کام کیا ہے. اور ان کو آئی جی پنجاب نے ان کو جو ان کی جو اپوائنٹمنٹ کی ہے وہ وکٹم سپورٹ آفیسر جو جی تحفظ مرکز میں اس بچی کو یہ جاب ملا ہے. دیکھیے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے تو سب سے پہلے مجھے اور پھر اشرافیہ کو اور ہر حکومت کے وہ سیاستدانوں کو، بیوروکریٹس کو، اس ملک کے وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ دولت سے مالا مال کیا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آج وقت کی نزاکت کا ہم اندازہ لگائیں، پاکستان کے جو حالات ہیں ان کا پورا احساس کریں، اور یہ جو کامیاب ایک کہانی ہے دانش اسکولوں کی، اس کو پورے پنجاب میں نہیں پورے پاکستان میں ہر جگہ دانش اسکول بنے ہوں. اگر ایچ این کالج کے لوہے کے دروازے آپ کا راستہ روک رہے ہیں تو دانش اسکول پورے پاکستان میں آپ کے دروازے کھول رہے ہیں. اس کے لیے وسائل کی کوئی کمی نہیں، صرف کمی ہے تو ول ٹو ڈو. اور میں آپ کو آج اپنے رب کو گواہ بنا کر کہتا ہوں انشاءاللہ کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگلے الیکشن میں موقع دیا تو نواز شریف کی قیادت میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان میں دانش اسکولوں کا ایک جال بچھا دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ. ہر حکومت کے وہ سیاستدانوں کو، بیوروکریٹس کو، اس ملک کے وہ لوگ جن کو اللہ تعالیٰ نے بے پناہ دولت سے مالا مال کیا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آج وقت کی نزاکت کا ہم اندازہ لگائیں، پاکستان کے جو حالات ہیں ان کا پورا احساس کریں. اور یہ جو کامیاب ایک کہانی ہے دانش اسکولوں کی، اس کو پورے پنجاب میں نہیں پورے پاکستان میں ہر جگہ دانش اسکول بنے ہوں. اگر ایچ این کالج کے لوہے کے دروازے آپ کا راستہ روک رہے ہیں تو دانش اسکول پورے پاکستان میں آپ کے دروازے کھول رہے ہیں. اس کے لیے وسائل کی کوئی کمی نہیں، صرف کمی ہے تو ول ٹو ڈو. اور میں آپ کو آج اپنے رب کو گواہ بنا کر کہتا ہوں انشاءاللہ کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگلے الیکشن میں موقع دیا تو نواز شریف کی قیادت میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان میں دانش اسکولوں کا ایک جال بچھا دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ.